अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज मैं आपको वीडियो से पाकिस्तानी उन अफराद से मुखातिब हूँ और उर्दू स्पीकिंग उन तमाम अफराद से मुखातिब हूँ जो तुर्की में किसी न किसी तरीके से कोई कंपनी, कोई इन्वेस्टमेंट या कोई सिटीजनशिप या कोई रेजिडेंट परमिट लेना चाहता है। ख़ास तौर पर आज एक मैं अपने 2.5-3 साल तजर्बे का जो निचोड़ है वो आपको बताने जा रहा हूँ। और उससे पहले मैं ये चाहूँगा कि मैं एक शहादत और एक वजाहत दे दूँ। शहादत ये है कि मुझे याद है कि मार्च में जब रजीम चेंज ऑपरेशन का पूरा ज़ोर शोर से उस पर अमल दरामद हो रहा था, तो मैंने अपनी एक वीडियो में ये कहा था कि ये वो मौका है, अगर ऐसा हुआ, अगर इमरान खान की हुकूमत को इस तरीके से 13-14 जमातों को इकट्ठा करके और आर्मी की पुश्तपनाही में, इस्टेब्लिशमेंट की पुश्तपनाही से उसे घर भेजा गया, तो ये हिस्ट्री में 75 साल हिस्ट्री में आर्मी को पहली मर्तबा पब्लिक की नफ़रत का सामना करना पड़ेगा। उस वक्त बहुत सारे दोस्तों ने जो अंधे तकलीदकार हैं वो और जो अपनी सियासी वाबस्तगी में अंधे हो जाते हैं, उन्होंने बेशुमार मुझे गालियां दी और बुरा भला कहा मैसेजेस में। और उस वक्त मैंने देखा कि मेरी व्यूअरशिप भी कम हुई। वो लोग जो पार्टी वाबस्तगी की वजह से व्यूअरशिप छोड़ के गए, उनसे आज मैं मुखातिब हूँ कि क्या मार्च में जो मैंने वो वीडियो बनाई थी उसके समरात आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान और पाकिस्तान की पब्लिक और आर्मी उनके ऊपर क्या इस वक्त गुजर रही है। इस वक्त इंडिया, इसराइल, अमेरिका, ये सब वो ताकतें जो पाकिस्तान की आर्मी को कमज़ोर करना चाह रही थी, किसी हद तक वो अपनी हर हद तक गए लेकिन वो आर्मी को कमज़ोर नहीं कर पाए। और हम 5th जनरेशन वॉर जो है वो आर्मी के ISPR और जो मीडिया विंग समझता था कि वो सिर्फ अपनी काविशों से जीत रहे हैं, तो वो अपनी काविशों से नहीं बल्कि पब्लिक के बैकअप के वजह से वो उसको जीत रहे थे। अब कहाँ गई वो 5th जनरेशन वॉर। और इस वक्त जो हालत है, पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी मिलिट्री जो है जिस तरीके से एक दूसरे से नफ़रत में फर्दर आगे बढ़ रहे हैं, तो अभी भी मेरी दरख्वास्त है कि यहाँ पर ही रुक जाएं और अपनी गलतियों का तदारक करें और अपनी गलतियों को रियलाइज़ करें। मेरा ख्याल है कि एस्टेब्लिशमेंट में एक ग्रोह है जो उन गलतियों को रियलाइज़ नहीं कर रहा। और ज़राए के मुताबिक बाजवा डायरेक्ट अभी भी आर्मी में डायरेक्ट अहकामात दे रहा है और नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को बाईपास किया जा रहा है, जो एक बहुत बड़े कॉन्फ्लिक्ट की वजह बनेगा और एक बहुत बड़े और असाने की वजह बन सकता है। एक तो ये शहादत थी, आप मेरी वो वीडियो देख लें। और मुझे ये नहीं था, मेरी कोई पार्टी वाबस्तगी नहीं थी, बल्कि मेरी पाकिस्तान से और पाकिस्तानी अवाम की उमंगों से वाबस्तगी थी, जिस पर मैंने वो वीडियो बनाई थी। नंबर 2, जो वजाहत देना चाहता हूँ 2 चीज़ों पर। मेरी पिछली वीडियो में कुछ चीज़ों ने मिसपरसीव कुछ लोगों ने किया, कुछ चीज़ों को 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं जिसकी वजाहत ज़रूरी है। एक ये कि जिस प्रोजेक्ट का टापू है, यानी अस्कान है और टापू है, मैंने पिछली मरतबा ये बात कही थी, उस प्रोजेक्ट में जिसमें आपको परचेज के टाइम पर प्रॉपर्टी का टापू मिल रहा है और उसका अस्कान अप्रूव है, उसमें एक मुआहदे की ज़रूरत नहीं है। आप किसी 2 प्रोजेक्ट में 2 प्रॉपर्टी, किसी 3 प्रोजेक्ट में 3 प्रॉपर्टी ले सकते हैं अगर उनके टापू और उनके अस्कान उनको दस्तयाब हैं और अप्रूवल हो चुकी है। अगर उनका टापू अप्रूवल नहीं है, और यहाँ पर बहुत ये प्रैक्टिस है कि प्रोजेक्ट का भी टापू अप्रूवल नहीं हुआ होता, अस्कान नहीं मिला होता, लेकिन वो मुआहदे की बुनियाद पर, यानी नोटराइज मुआहदे की बुनियाद पर वो प्रॉपर्टी का एग्रीमेंट करके आपकी सिटीजनशिप अप्लाई कर देते हैं अमाउंट लेके। तो इस सूरत में ये नया कानून जो 1 जनवरी 2023 से नाफिज होगा वो ये है कि इस तरह का मुआहिदा अगर कोई करेगा तो वो डिफरेंट प्रोजेक्ट में या डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में वो प्रॉपर्टी नहीं ले सकेगा। एक ही प्रोजेक्ट की 4 लाख की मालियत पूरी करनी पड़ेगी। एक तो ये वजाहत है। दूसरी वजाहत ये कि 2022 में एक कानून नाफिजुल अमल हुआ था कि जिस प्रॉपर्टी पर सिटीजनशिप हो चुकी हो, यानी मेरी प्रॉपर्टी पर एक मरतबा मेरी फैमिली की सिटीजनशिप हो गई है, तो उस प्रॉपर्टी पर लाइफ टाइम दूसरी मरतबा सिटीजनशिप नहीं हो सकती। ये दूसरी बड़ी मिसपरसेप्शन थी, मेरी पिछली वीडियो को लोग नहीं समझ सके। यानी जिस प्रॉपर्टी पर एक मरतबा सिटीजनशिप हो चुकी हो उस पर दूसरी मरतबा लाइफ टाइम सिटीजनशिप नहीं हो सकती। ये दूसरी बड़ी वजाहत है जो आप लोगों के लिए दरकार थी। तीसरी वजाहत इसके साथ जो मिक्स किया जा रहा है वो ये था,
लाइक एक तो मेरी प्रॉपर्टी जिस पर मैंने सिटीजनशिप ली है, एक मैंने प्रॉपर्टी ली है इन्वेस्टमेंट के तौर पर, यानी मैं 1 2 3 4 छोटी छोटी 1+1 2+1 प्रॉपर्टी लेता हूँ, इस नज़रिए से लेता हूँ कि वो ग्राउंड ब्रेकिंग पर ले लूँ, सस्ती ले लूँ, और जब उसका ग्रे स्ट्रक्चर या वो मुकम्मल होने के करीब हो तो मैं उसको किसी दोस्त को बेचकर, किसी कस्टमर को बेचकर एक उसको फ़ायदा दूं कि उसको मार्केट से थोड़ी सी सस्ती दे दूं, दूसरा मैं अपना मार्जिन ले लूं कि मैंने ग्राउंड ब्रेकिंग पर इन्वेस्टमेंट की हुई थी और आज का जो प्रोजेक्ट की रेट है उससे 1.5 लाख लीरा में कम दे के मैं खुद भी मार्जिन दूं और उस दोस्त को भी, उस कस्टमर को भी फ़ायदा पहुँचाऊँ। तो इस तरह की इन्वेस्टमेंट पर जो एक्सेप्शनल सिटीज़नशिप वाले हैं, जिन्होंने बैरून मुल्क से आके एक्सेप्शनल सिटीज़नशिप ली हुई है, उनकी प्रॉपर्टी एलिजिबल थी। लेकिन अब क्या हुआ है, अब ये 1 जनवरी 2023 से जो कानून, नया कानून नाफिज़ुल अमल होने जा रहा है, उसमें ये है कि किसी भी फॉरेनर की एक्सेप्शनल प्रॉपर्टी उसके नेक्स्ट आने वाले कस्टमर के लिए वो 3 साल तक कम अज़ कम वो सिटीज़नशिप के लिए एलिजिबल नहीं होगी, और उसी सूरत में एलिजिबल होगी कि वो किसी तरकश को बेची जाए और तरकश 3 साल तक होल्ड करे, या मुख्तलिफ तरकश एक दूसरे को बेच के 4 या 5 तरकश बेचें एक दूसरे को, वो होल्ड करें और उसके बाद वो सिटीज़नशिप के लिए एलिजिबल होगी। ये तो है मेरी वो वजाहत जो पिछली वीडियो में शायद बहुत ज़्यादा सवाल आता है, लोगों ने मिस परसीव किया, मुझे व्हाट्सएप मैसेज भी किए, ट्विटर पर भी और लिंक्डइन और इंस्टाग्राम पर भी मुझे बेशुमार मैसेज आए और व्हाट्सएप पर भी, तो उसकी वजाहत करना मैंने कलेक्टिवली ज़रूरी समझा। अब मैं आता हूँ असल बात जो आज बहुत अहम है, जो 2.5-3 साल का मेरा जो तजर्बा है उसका निचोड़। मैंने अब तक देखा है 2.5-3 साल में कि जितने भी ख़रीदारी के या लेन देन के जो कॉन्फ्लिक्ट आए हैं, उसमें अगर तो पाकिस्तानी कंपनी है, पाकिस्तानी कंपनी का ऑनर है, पाकिस्तानी है, और पाकिस्तानी कंपनी का कोई डायरेक्टर या पार्टनर है, तो उसमें कॉन्फ्लिक्ट में बहुत कम हुआ है कि वो कॉन्फ्लिक्ट वीडियो की सूरत में, यानी किसी की साख को तबाह करने के लिए उसे पब्लिश किया जाए या ख़बर की जीनत बनाया जाए या उसकी कारोबारी साख को तबाह कर दिया जाए। 90% अब तक केसेस जो हैं, जो पाकिस्तानी कंपनी ऑनर हैं, पाकिस्तानी यहाँ बिजनेसमैन हैं, वो बिज़नेस कर रहे हैं, उन्होंने 4-5-6 साल अपनी साख बनाने के लिए बड़ी मेहनत की है, तो अगर कोई कानूनी सुकम है या उनमें कोई कॉन्फ्लिक्ट है या कोई कमिटमेंट का कोई फुकदान था और या कोई मिसअंडरस्टैंडिंग थी, तो 90% अफराद ने टेबल पर बैठ के उसको रिजॉल्व किया है और उसको पब्लिश नहीं होने दिया, ख़बर की जीनत नहीं बनने दिया। अपनी साख जो उन्होंने इतना अरसा खून पसीना एक करके बनाई थी, उन्होंने उसको बर्बाद नहीं होने दिया। वजह क्या थी? वजह ये थी कि एक तो उनके सारे कस्टमर उर्दू स्पीकिंग हैं, और दूसरी वजह ये थी कि उनका पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी और बांग्लादेश से भी अगर है तो उनका कोई फैमिली स्ट्रक्चर है जिसमें उनको अपनी साख, अपनी इज़्ज़त, अपने ख़ानदान की नामूस जो है वो अजीज़ होती है, जिसकी वजह से वो कोशिश करते हैं कि ये ख़बर की जीनत ना बने, कोई पब्लिश ना हो, सोशल मीडिया पर ना आए, मीडिया पर ना आए। तो 90% केसेस अक्रॉस द टेबल, ऑन द टेबल रिजॉल्व हुए और चुपचाप वो मसले हल हो गए, वो पेमेंट वापस हो गई, या कोई जो डिस्प्यूट था वो हल हो गया, या प्रॉपर्टी में कोई सुकम था वो दूर हो गया। अब मैंने अपने 2.5-3 साल के एक्सपीरियंस में बाकी ईमानदार लोगों के भी एक्सपीरियंस देखे हैं, वो आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। यानी अगर आगे कोई तरकश है या आगे कोई सूरियन है या कोई लबनान का है या कोई इराकी है या कोई और है, उसको हमसे टेबल पर बैठने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। यानी मैंने पाकिस्तानी ऐसा देखे हैं, मेरे ख्याल में 6 या 8 या 10 वीडियो ऐसी होंगी जिन्होंने मुझे ये कहा हो कि कर लो जो करना, और वो मीडिया की जीनत बने और उनकी कारोबारी साख ख़राब हुई हो और वो कारोबारी तौर पर बर्बाद हुए हों। वो जो कम अकल थे, जिन्हें कारोबारी साख और अपना जो स्टेटस है वो अजीज़ नहीं था और उन्हें पैसा अजीज़ था, वो लालची थे, उन्होंने लालच में आके, थोड़े से लालच में आके अपनी कारोबारी साख बर्बाद कर ली, मीडिया की जीनत बन गया, सोशल मीडिया की जीनत बन गया। लेकिन मैंने ये देखा कि जो गैर मुल्की हैं, इवन तरकश जो लोग हैं, उनका ना तो हमारी वीडियो ना हमारे मीडिया से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ख़ास तौर पर मैं आपको बताऊं कि साब बिन दीन जैसी जो वेबसाइट हैं जिधर इमलाकची होते हैं, कंपनी फिर भी कुछ प्रोफेशनल होती हैं, लेकिन इमलाकची जो
ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے دکان بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں. میں نے بہت سارے ایسے کیس دیکھے ہیں جن میں وہ ترکش ہوتے ہیں یا سورین ہوتے ہیں یا افغانی یا ایرانی یا لبنان کے یا پیلسٹین کے. تو اس طرح کے ممالک کے افراد, انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہم ان کے بارے میں خبر دے دیں, ہم ان کی خبر نہ دیں, کیونکہ ان کا پورا خاندان نہ تو اردو جان رہا ہوتا ہے, نہ ان کو اپنے خاندان میں ساکھ تباہ ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے, نہ ہی انہیں ترکی میں اپنی ساکھ تباہ ہونے کا, کیونکہ ترکش میں ہم ویڈیو نہیں بناتے اور ترکش لوگ نہیں جانتے, ترکش ویورشپ نہیں ہے, بہت کم لوگ ہیں, اور نہ ہی انہیں ایسا کوئی فرق پڑتا ہے کہ وہ کہیں بھی کسی اخلاقی طور پر یا کوئی روحانی طور پر اس سے متاثر ہو کے وہ اس مسئلے کو ریزالو کریں. تو اب تک درجنوں ایسے واقعات ہیں. ابھی حال ہی میں ایک واقعہ ہوا جس میں ترکش املاکچی تھا, یعنی ریئل اسٹیٹ ایجنٹ تھا, کمپنی نہیں تھی. تو ان لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ ان کو فرق ہی کوئی نہیں پڑتا اور وہ اس کو ریزالو کرنا ہی نہیں چاہتے, وہ ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور خاص طور پر میں آپ کو بتاؤں, صاحب بن دن جیسی ویب سائٹ پر کچھ پاکستانی, کچھ انڈین, کچھ بنگلہ دیشی اردو سپیکنگ افراد جو ہیں وہ آن لائن چیک کرتے ہیں. انہیں صاحب بن دین پر ایسا خوبصورت اپارٹمنٹ, ولا ٹائپ اپارٹمنٹ دکھایا جاتا ہے اور ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ بڑا محدود مدت کے لیے اس کی آفر ہے, اور قیمت اس طرح کی اٹریکشن والی رکھی جاتی ہے کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ قیمت مل سکتی. تو وہ فوراً لالچی لوگ 2 4 5 10 ہزار ڈالر بیانہ کر دیتے ہیں کہ یہ گھر چلا نہ جائے. پھر ہوتا کیا ہے, ہوتا یہ کہ جب وہ یہاں پہنچتے ہیں تو ان کو بتایا جاتا ہے کہ وہ تو مالک نے جناب بیچ دی ہے, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ وہ مالک اب قیمت بہت زیادہ مانگ رہا ہے, اور نمبر 3 یہ کہ اب وہ جو ہے اس کا سودا ہو چکا ہے, ٹوکن ہو چکا ہے. یعنی یہ 2-3 عذر پیش کر کے انہیں کہا جاتا ہے کہ اب آپ کا بیانہ ہم ایڈجسٹ کریں گے, آپ دوسری پراپرٹی دیکھ لیں, اور کوئی بھی پراپرٹی دیکھ لیں. 8-10 پراپرٹی دکھاتے ہیں, لیکن کرتے کیا ہیں, اس لیول کا جو اٹریکشن دی ہوتی ہے اس لیول کا اپارٹمنٹ نہیں دکھاتے. اور پھر کیونکہ ان کے پاس 80,000 1 لاکھ لیرہ ان کے پاس یرغمال ہوتا ہے جو ان کے جیب میں ہوتا ہے, تو وہ 14 لاکھ کی چیز 18 لاکھ میں بتا رہے ہوتے ہیں, 2 ملین کی چیز 3 ملین میں بتا رہے ہوتے ہیں. انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ اب خریدار ان کے چنگل میں پھنس چکا ہے اور وہ ہر صورت میں ان سے لے گا, اور ان کا آپ کچھ نہیں کر سکتے. اگر آپ قانونی طور پر, میں نے دیکھا ہے بہت سارے کیسز میں, ہم جب اینڈ تک گئے, ہم نے ان سے لڑائی بڑائی بھی کی, ہم نے کوشش کی کہ اس کو ریکور کیا جائے کسی طریقے سے, لیکن اس کا سلوشن اس لیے نہیں نکلا کہ اگر آپ کورٹ میں بھی جائیں گے تو ان کی روٹس یہاں زیادہ سٹرونگ ہے. ان کا کوئی نہ کوئی بھائی وکیل ہے, ان کا کوئی نہ کوئی کزن پولیس میں ہے, ان کا کوئی نہ کوئی رشتہ دار عدالت میں ہے, تو وہ آپ کو اتنا پرلونگ کر لیتے ہیں کہ آپ کا وہ پیسہ ضائع ہو جاتا ہے اور آپ یہاں ان سے فائٹ نہیں کر سکتے. لہٰذا آج کی ویڈیو کی اس سارے ایکسپیرینس کی بنیاد پر میں آپ سب سے ریکویسٹ یہ کرتا ہوں کہ سینکڑوں کیس ہم نے ریزالو کیے ہیں, لیکن آگے کون تھا؟ آگے پاکستانی تھا. آگے پاکستانی تھا یا انڈین تھا یا بنگالی تھا, اردو سپیکنگ بیک گراؤنڈ سے تھا, اور اسے پتہ تھا کہ اس کی خاندانی ساکھ اس نے عزت بنائی ہوئی یہاں پر, اور پیچھے پاکستان, انڈیا یا بنگلہ دیش میں اس کو لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ ترکی میں بڑا ایمانداری سے بزنس کر رہا ہے. تو وہ نہیں چاہتا کہ وہ میڈیا کی زینت بنے, سوشل میڈیا پر اس کی خبر آئے, لوگوں تک پہنچے, اس کے رشتہ داروں تک پہنچے. ان کی بیٹیوں کے گھر ہوتے ہیں, بیٹوں کے گھر ہوتے ہیں, ان کے سمدھیز وغیرہ ہوتے ہیں, بے شمار بڑا فیملی سٹرکچر ہوتا ہے. تو میں آج آپ کے سارے اپنے ایکسپیرینس کے توسط سے آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نہ تو سورین سے, نہ ایون ترکش سے, نہ ایون کوئی غیر ملکی سے آپ کوئی ڈائریکٹ لین دین نہ کریں انٹل انلیس اس کمپنی کا کوئی پارٹنر پاکستانی نہ ہو, انڈین نہ ہو یا اردو سپیکنگ نہ ہو. اور اس صورت میں ان سے بھی کریں کہ اگر وہ اردو سپیکنگ آپ کا پاکستانی آپ کو تحریری طور پر کچھ چیزوں کی گارنٹی دینے کے لیے تیار ہو, زبانی کلامی نہیں. زیادہ تر مسئلے, سینکڑوں مسئلے جو ریزالو ہوئے وہ زبانی کلامی کمٹمنٹس کی بنیاد پر تھے, اور ان میں دونوں پارٹی مکر جاتی ہیں. اب سچ جھوٹ کا نتارہ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ سچ کون بول رہا ہے, جھوٹ کون بول رہا ہے. وہ کہتا ہے یہ بات ہوئی نہیں, وہ کسٹمر کہتا ہے یہی بات ہوئی تھی, میرے سے کمٹمنٹ ہوئی تھی. تو جو بھی آپ نے کرنا ہے تحریری طور پر کریں. اور دوسری بات یہ کہ کوشش یہ کریں کہ ایک کسی کمپنی سے نہ کریں بلکہ سیکنڈ اوپینین بھی کسی دوسری کمپنی سے لے لیں, لیکن اس کو بھی کوشش کریں کہ پاکستانی ہو, کیونکہ پاکستانی کو اگر ہم یہاں پوری طرح نہیں پکڑ سکتے تو ہم پاکستان میں اسے پوری طرح پکڑ سکتے ہیں. اس کا پورا انفراسٹرکچر, فیملی, خاندان ہے وہاں پر, اور وہ وہاں روٹس اس کی پکڑی جا سکتی ہیں. لہٰذا آج میں آپ کو 2.5 پونے 3 سال بعد
اپنے سارے ایکسپیرینس کے نچوڑ کے طور پر یہ بتانے جا رہا ہوں اور کہنے جا رہا ہوں اور ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ پاکستانی سے ڈیل کریں، کیونکہ ان کو پکڑنا، ان سے سلوشن لینا، ان سے اگر کوئی مس کمٹمنٹ ہوئی ہے ٹیبل پر بیٹھ کے ریزالو کرنا، سینکڑوں کیس ابھی تک ریزالو ہوئے ہیں اور کسی کی اف نہیں نکلی، کیونکہ وہ اپنی کاروباری ساکھ بچانا چاہتا ہے، اپنے خاندان میں اپنی عزت بچانا چاہتا ہے، اپنے گھر والوں میں اپنی ناموس اور اپنی ایمانداری بچانا چاہتا ہے۔ تو اگر آپ غیر ملکی سے کریں گے تو اس کا سلوشن درجنوں کیس ہیں جو بڑی بھرپور کوشش سے بھی ہم نہیں کر سکے۔ تو یہ ایک ٹپ میں آپ کو دے رہا ہوں۔ بہت سارے لوگ ڈائریکٹ آن لائن پھنسے ہیں، صاحب بن دین کی ویب سائٹ سے پھنسے ہیں، املاک چیز کے پاس پھنسے ہیں، سلوشن نہیں نکل سکا، اور بہت سارے لوگ ابھی بھی رول رہے ہیں بیچارے اس طرح کے معاملات میں، لیکن ہم ان کی مدد کرنے کے بھی سخت نہیں رکھتے، کیونکہ ان کی روٹس اور ان کا انفراسٹرکچر یہاں ہم سے زیادہ مضبوط ہے۔ ہم خبر دیں گے یا میڈیا میں دیں گے، اس کا انہیں کوئی نقصان نہیں ہے۔ تو یہ میری آپ کو اپنا 3 سال کے تجربے کی بنیاد پر میں آپ کو ایک سجیشن دے رہا ہوں، باقی ماننا نہ ماننا آپ کا اپنا فیل ہے، اور یقیناً اگر مانیں گے تو اس کا فائدہ ہوگا، نہیں مانیں گے تو نقصان کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ہمیں آپ فیڈ بیک دے سکتے ہیں، ان باکس میں، کامنٹ باکس میں آپ فیڈ بیک دے سکتے ہیں کہ کیا میری یہ جو لاجک ہے یا جو میرا ایکسپیرینس ہے یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ آئندہ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ۔